बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में 19 जून की तारीख और रात तकरीबन 8 बजे तक की अपडेट्स। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान डील फाइनलाइज हो चुकी? इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान साहिबा के सनसनीखेज इंकशाफात ने कुछ नए सवालात उठा दिए। और दूसरी बड़ी खबर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हुकूमत, सुहेल खान आफरीदी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत, जिन्होंने पहले ये कहा था कि खैबर पख्तूनख्वा का पूरे साल का मुकम्मल बजट पेश नहीं होगा, वो बजट अब पेश कर दिया गया। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सूबा खैबर पख्तूनख्वा की क़यादत उस डील के अंदर शामिल है जिसके हवाले से पाकिस्तान के ना सिर्फ सिक्योरिटी ज़राए बल्कि पाकिस्तान का मीडिया भी तस्दीक कर रहा है कि इमरान खान साहब और इस्टेब्लिशमेंट काफ़ी मामलात में एक दूसरे के नज़दीक आ गए हैं। तीसरी बड़ी खबर, पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी की जानिब से पाकिस्तान के चुनतखब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब को जमा कराई जाने वाली एक रिपोर्ट, पाकिस्तान की अस्करी इस्टेब्लिशमेंट को जमा कराई जाने वाली एक रिपोर्ट कि जिसमें बाकायदा तौर पर इमरान खान साहब की बढ़ती मकबूलियत का एतराफ़ कर लिया गया है। तीनों खबरों की तफसीलात जो आपस में इंटरकनेक्टेड हैं आपके सामने रखते हैं। थोड़ा सा बैकग्राउंड भी इस हवाले से वाज़े करते हैं। सूरत हाल जनाब ये है कि गुज़श्ता तकरीबन कोई 1 से 1.5 माह में इस किस्म की खबरें एक बार फिर मीडिया की जीनत बनना शुरू हुई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट अपने दरमियान गैप्स को फिल करने के लिए, मामलात को बेहतर करने के लिए बिल वास्ता तौर पर मुज़ाकरात के लिए राज़ी हो गए हैं और आइंदा आने वाले दिनों में आपको मामलात बेहतर होते नजर आएंगे। लेकिन फिर इस दौरान इमरान खान साहब से जिन मुलाकातों के ऊपर पाबंदी थी वो पाबंदी नहीं हट सकी। इमरान खान साहब से मुलाकात ना इस मंगल को हुई, ना इमरान खान साहब से मुलाकात इस जुमरात को हुई, बल्कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान साहब से मुलाकातों और इमरान खान साहब के हवाले से जो केसेस लगे उनसे ये नज़र आने लगा कि शायद हुकूमत या इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान साहब को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कुछ मामलात पर रिलीफ देना चाहती है। और ऐसे ही लम्हे, ऐसे ही हालात के अंदर सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केसेस की समाअत हुआ करती है और अगर इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मान जाएं तो मुमकिन तौर पर रिलीफ मिल सकता है, ना माने तो ये मामला लटक सकता है। और फिर बज़ाहिर यूँ नज़र आया जैसे अब ये मामला एक बार फिर लटकता नज़र आ रहा है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तो बेंच ही टूट गया, जबकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी एक लंबी चौड़ी तारीख डाल दी। इस दौरान आज एक बड़ा दिन था जिस दिन के हवाले से पहले खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने इस बात का ऐलान कर रखा था कि उस वक्त तक खैबर पख्तूनख्वा का बजट पेश नहीं किया जाएगा मुकम्मल सालाना, जब तक हमें इमरान खान साहब से मुशावरत की इजाज़त नहीं दी जाती। लेकिन फिर कल रात गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने, KPK की क़यादत ने एक यू टर्न लिया और फिर इस किस्म की खबरें सामने आने लगीं कि KPK हुकूमत ये बजट पेश करने जा रही है। लेकिन इनके इस बजट पेश करने से पहले अलीमा खान साहिबा की जानिब से कुछ ऐसे इंकशाफात सामने आए जो कि बता रहे हैं कि कहीं ना कहीं किसी न किसी जगह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान रवाबित कायम हैं। अलीमा खान साहिबा को सरेदस्त से कहा गया है कि इस स्टेज के पर कम अज़ कम वो इन मामलात के अंदर किसी किस्म की जो है वो मुदाखलत ना करें और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बराह रास्त इस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत करने दें। क्या मामला जो कि अलीमा खान साहिबा और PTI की क़यादत के दरमियान तय पाया, क्या बातें हुई, अलीमा खान साहबा ने तफसील के साथ बताई, हम आपके सामने रखते हैं। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता रोज़ हमारी फैमिली ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में खैबर पख्तूनख्वा के वज़रा से एक मुलाकात की। इस मुलाकात में इमरान खान के तमाम कानूनी और जायज़ जेल हकूक़ की बहाली के लिए उठाए जाने वाले इक़दामात पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात के दौरान वज़रा ने दर्ज झैल पेशरफ से आगाह किया, यानी ये पेशरफ्त हुई है अभी तक। नंबर 1, कोई इजाफी यानी सरप्लस बजट पेश नहीं होगा, क्योंकि इमरान खान ने हदायत की है कि तमाम दस्तयाब वसाइल खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की तरक्की, फलाह बहबूद और खुशहाली पर खर्च किए जाएँ। और आज हमें यह नज़र भी आया तकरीबन 50 अरब रुपए के करीब
जो खसारे का बजट था वो KP के हुकूमत की जानिब से पेश किया गया। और सुहेल खान अफरीदी साहब, हम आपको वीडियो भी दिखाते हैं, उन्होंने ये कहा कि सरप्लस बजट भी नहीं होगा, खसारे का बजट होगा और किसी किस्म की कोई इजाफी ग्रांट नहीं देंगे जब तक हमारी इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करवाई जाती, उनसे इजाज़त के बगैर हम कोई काम नहीं कर सकते। दूसरा पहलू जिसकी तरफ अलीमा खान साहबा ने इशारा किया वो था जनाब खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत वफाकी हुकूमत की जानिब से तलब करदा 175 अरब रुपए की मुंतकली के किसी भी मुआहदे पर उस वक्त तक दस्तखत नहीं करेगी जब तक के दरज़ैल मुतालबात पूरे नहीं किए जाते। क्या क्या मुतालबात हैं? खैबर पख्तूनख्वा को ज़म इजला शुदा साबका फाटा के लिए मौजूदा माली साल का मुकम्मल हिस्सा फराम किया जाए जो तकरीबन 300 अरब रुपए बनता है। ये फंड्स ज़म शुदा इलाकों की मुआशी तरक्की, इस्तेकाम और खुशहाली के लिए नागुज़ीर हैं। जी हाँ, वो 300 अरब रुपए जो कि फाटा के लिए दिए जाने थे उनका हिस्सा है, साबका फाटा है। अभी वो KP में ज़म हो चुके हैं और KP उनका बोझ उठा रहा है, लेकिन वो पैसे अभी तक उन्हें नहीं दिए गए और ये पैसे जब तक ना दिए जाएं उस वक्त तक मामलात आगे नहीं बढ़ सकते। इमरान खान के तमाम कानूनी और जायज़ हकूक मुकम्मल तौर पर बहाल होने तक किसी भी मुआहदे के ऊपर कोई दस्तखत नहीं किए जाएंगे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट नुक्ता है। यानी इस वक्त इमरान खान साहब और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जिन मामलात के ऊपर बातचीत चल रही है जिसमें KP के हुकूमत को भी इन्वॉल्व किया गया है, वो क्या क्या हैं, एक एक पहलू उन्होंने सामने रख दिया है। इमरान खान के तमाम कानूनी और जायज़ हकूक मुकम्मल तौर पर बहाल होने तक किसी भी मुआहदे पर दस्तखत नहीं किए जाएंगे। इमरान खान को फौरी तौर पर शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल किया जाए ताकि माहिर डॉक्टरों की निगरानी में उनका मुकम्मल तिब्बी मुआयना, तशखीस और इलाज मुमकिन बनाया जा सके। ये पहला पॉइंट है। दूसरा पॉइंट, इमरान खान की गुज़श्ता 8 माह से जारी गैर कानूनी तन्हाई और अमली तौर पर सोलिटरी कन्फाइनमेंट का फौरी खात्मा किया जाए, जिसमें क्या क्या चीज़ें शामिल हैं जनाब कि हर हफ्ते 6 अहले खाना, 6 वकला और 6 दोस्त यानी उनके जो सियासी साथी हैं वो उनसे मुलाकात का हक रखते हैं। ये अदालतों के अहकामात आ चुके हैं, इनके ऊपर अमल दरामद किया जाए। दूसरा नुक्ता जनाब इसके अंदर ये कि किताबों, अखबारात और दीगर मुताले के मवाद तक उनकी रसाई फौरी तौर पर बहाल की जाए। और फिर ये कोई खुसूसी मराहत नहीं है बल्कि बुनियादी कानूनी और इंसानी हकूक़ हैं जिनका एहतराम और फौरी बहाली मज़ीद किसी ताख़ीर के बगैर यकीनी बनानी चाहिए। ये अलीमा खान साहबा ने एक तफसीली वजाहत की है। अब इसके तमाम तर नकात के ऊपर गौर कीजिए कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत की गुज़श्ते तकरीबन कोई 3 बरसों की कारकर्दगी है कि वो इमरान खान साहब जो कि इस वक्त गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पर अडयाला जेल के अंदर कैद हैं, जिन्हें रिहा कराना था खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने। आज सूरत हाल ये है कि इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान साहबा पाकिस्तानी अवाम को ये बता रही हैं कि वो तमाम तर चीज़ें जो 8 माह पहले तक इमरान खान साहब को हासिल थीं वो तमाम की तमाम रोक ली गई हैं। यानी वो मुलाकातें भी कर सकते थे, वो बयान भी जारी कर सकते थे, वो अपने बच्चों से बातचीत भी कर सकते थे, वो जनाब उन तक जो है वो मुताले के मवाद तक उनकी रसाई भी थी। ये जो तमाम तर चीज़ें हैं ये जनाब इमरान खान साहब से गुज़श्ता 8 माह के अंदर छीन ली गई। इमरान खान साहब का इलाज भी नहीं करवाया जा रहा और ये वो बुनियादी डील है। यानी इमरान खान साहब की रहाई के बगैर, यानी एक ऐसा मामला, एक ऐसी सहूलत नहीं कहना चाहिए, एक ऐसा हक जो कि इमरान खान साहब को अदालती फैसलों के नतीजे में आइन और कानून के तहत पहले ही हासिल था, वो हक इमरान खान साहब से छीन लिया गया। और अब इसके ऊपर बात की जा रही है कि अगर आप ये हकूक़ इमरान खान साहब के वापस कर दें जो आपने छीन लिए हैं तो तब हम आपके साथ कोई मुआहदा कर लेंगे सरप्लस बजट के हवाले से भी। यानी ये वो सूरत हाल है कि पाकिस्तान के मुख्तदर हल्के इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कई कदम पीछे ले आए हैं और अलीमा खान साहबा जिनके हवाले से मुसलसल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आम कारकुनान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट देने वाले अवाम बार बार ये सवाल उठा रहे हैं और ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के जिस किस्म के पॉलिटिकल डायनामिक्स है, जिस किस्म की पाकिस्तान की एक मखसूस किस्म की सियासी सूरत हाल है, ऐसी सूरत हाल के अंदर के वो क्रेडिट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जैसे इमरान खान साहब अक्सर क्रेडिट गर्दाना करते थे वो कभी कभी डिसक्रेडिट भी बन जाया करता है।
پاکستان کی مخصوص صورتحال میں وہ کریڈٹ کیا ہے؟ وہ کریڈٹ یہ جی کہ پاکستان تحریک انصاف کوئی موروثی سیاسی جماعت نہیں ہے، اور ایسا نہیں کہ عمران خان صاحب کے بعد ان کی بیوی، ان کی بہنیں یا ان کے بچے۔ تو پھر ہوتا کیا ہے؟ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ جب 70 کی دہائی میں پاکستان پیپلز پارٹی تتر بتر ہو گئی، جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی گرفتاری ہوئی تو پھر فرنٹ لائن پر آ کر نصرت بھٹو صاحبہ نے اور بینظیر بھٹو صاحبہ نے لیڈ کیا۔ 90 کی دہائی میں ہم دیکھتے ہیں جب نواز لیگ تتر بتر ہوئی تو فرنٹ فٹ کے اوپر آ کر کلثوم نواز صاحبہ نے، مریم نواز صاحبہ نے پارٹی کو لیڈ کیا۔ یعنی کہ آپ کے خون کے جو رشتے ہیں، آپ کے جو بلڈ ریلیشن ہیں، ان کے علاوہ ہسٹری یہی بتاتی ہے دنیا کی بھی اور پاکستان کی بھی کہ کم سے کم ان کے علاوہ کسی اور کو آپ کی پرواہ نہیں ہوتی۔ اس لیے یہ مطالبہ گزشتہ کئی دنوں سے خاصا زور پکڑ رہا تھا کہ علیمہ خان صاحبہ کو تمام تر معاملات کو پیچھے رکھ کے خود اس معاملے کی قیادت کرنی چاہیے، لیکن معاملہ پھر وہی تھا کہ عمران خان صاحب سے جب بھی ملاقات ہوئی، عمران خان صاحب نے سیاسی معاملات سے اپنی بہنوں کو دور رکھا، پارٹی کے تحت معاملات چلاتے رہے، لیکن پارٹی اس تمام تر معاملات میں کس جگہ پر لے کر آ گئی عمران خان صاحب کو اور عمران خان صاحب کی بہنوں کو کہ آج علیمہ خان صاحبہ پاکستانی عوام کو یہ بتا رہی ہیں کہ یہ وہ بنیادی حقوق ہیں عمران خان صاحب کے، جب تک یہ بحال نہیں کر دیے جاتے اس وقت تک نہ ہی ہم وفاقی حکومت کو کوئی سرپلس پیسے دیں گے، نہ ہی کسی معاہدے کے اوپر دستخط کریں گے، نہ ہی کوئی دیگر معاملات کے اوپر ان کے ساتھ بات چیت ہوگی۔ یعنی اس حد تک پاکستان تحریک انصاف کو گزشتہ 3 سال کے عرصے میں مقتدر حلقوں کی جانب سے دیوار کے ساتھ لگایا گیا، اور آج صورتحال یہ ہے کہ اپنے لیے عمران خان صاحب کا ایک چھوٹا سا آئینی اور قانونی حق جو ہے وہ واپس لینے کے لیے اس قسم کی جو آفرز ہیں وہ کی جا رہی ہیں۔ تو پھر آخرکار ڈیل کیا ہے؟ آخرکار معاملہ کیا ہے؟ معاملہ وہی جس کی جانب ہم بار بار اشارہ کر رہے ہیں کہ کپتان عمران خان تمام تر دباؤ کے باوجود، تمام تر زیادتیوں کے باوجود، تمام تر غیر آئینی غیر قانونی اقدامات کے باوجود وہ ڈٹا ہوا ہے۔ تازہ ترین اطلاعات بار بار یہی بتاتی ہیں کہ عمران خان صاحب سے ڈیل حاصل کرنے کی اسٹیبلشمنٹ کی اس حوالے سے کی گئی تمام کوششیں ناکام ثابت ہوئی، جس میں عمران خان صاحب کو یہ کہا جاتا ہے کہ وہ باہر نکل کر خاموشی اختیار کر لیں، اس نظام کو کچھ عرصے کے لیے برداشت کر لیں، آپ کی سیاسی سپیس آپ کو واپس مل جائے گی۔ عمران خان صاحب اس قسم کی کوئی بھی ڈیل اس رجیم کے ساتھ کرنے کو تیار نہیں ہے، چاہے وہ اوورسیز پاکستانیوں کے ذریعے ملنے والے پیغامات ہوں، چاہے وہ سابق فوجی جرنیلوں کے ذریعے ملنے والے پیغامات ہوں، چاہے وہ بشرا بی بی کی فیملی کے ذریعے ملنے والے پیغامات ہوں، یہاں تک کہ چاہے وہ عمران خان صاحب کے صاحبزادوں قاسم اور سلمان کے ذریعے ملنے والے پیغامات ہوں، کیونکہ ان تک بھی پاکستان کے مقتدر حلقوں کی جانب سے یہ پیغامات بھجوائے جا چکے ہیں۔ دوسری جانب شہباز شریف صاحب آج پھر جناب پہنچے اپوزیشن رہنماؤں کے پاس، محمود خان اچکزئی، بیرسٹر گور کے پاس، اسد کیسر کے پاس، اسمبلی اجلاس کے اندر بڑے خوشگوار ماحول کے اندر تصویریں بنی، گفتگو انہوں نے کی، استحکام پاکستان معاہدے کی ایک مرتبہ انہوں نے پھر آفر کی۔ وہ بیسیکلی معاہدہ ہے کیا جس کے اوپر اب کچھ لوگ بات بھی کر رہے ہیں، رائے بھی پارٹی کے اندر سامنے آ رہی ہے کہ اس سے مراد کیا؟ جو میثاق جمہوریت تھا اس کی ایکسٹینشن ہے، استحکام پاکستان نام کیا بدلا گیا ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان جو معاہدہ جمہوریت کی بحالی کے حوالے سے ہوا تھا اور دوبارہ سے مقتدر حلقوں کے ہاتھوں استعمال نہ ہونے کا جو وعدہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی قیادت نے کیا تھا، خود ان کے اوپر انہوں نے کس حد تک عمل کیا؟ ایک دوسرے کے معاملے میں تو شاید عمل کیا ہو، لیکن عمران خان صاحب کے معاملے میں اس کو تو مکمل طور پر اس میثاق جمہوریت کو انہوں نے رگیدا، اور شہباز شریف صاحب ایک بار پھر اس استحکام پاکستان کے معاہدے کی جانب اشارہ کر رہے ہیں۔ پھر بات ایک تیسری بڑی خبر پاکستان کی خفیہ ایجنسی کی رپورٹ کے حوالے سے بھی ہے، جو بار بار موجودہ اسٹیبلشمنٹ کو اور حکمرانوں کو اس بات کے اوپر مجبور کرتی ہے کہ آپ عمران خان صاحب کے پاس جائیں، ان کے ساتھ کسی نہ کسی طریقے سے اپنے معاملات بہتر بنائیں۔ وہ ہیں جناب پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کی مقبولیت کے حوالے سے لیٹسٹ سروے رپورٹس جو کہ اب کشمیر کے اندر کی گئی ہیں۔ گلگت بلتستان کے بعد 27 جولائی کو آزاد کشمیر میں عام انتخابات ہونے جا رہے ہیں، اور اس سے پہلے کے جتنی بھی مقبولیت کے سروے کے حوالے سے رپورٹس ہیں وہ یہی بتاتی ہیں کہ جہاں پورے پاکستان کے اندر گلگت بلتستان میں، وہیں آزاد کشمیر کے اندر بھی اس وقت عمران خان صاحب نہ صرف نوجوان نسل اور خواتین کے اندر ایک مقبول ترین سیاسی شخصیت ہیں، بلکہ دیگر جو عام عوام ہیں ان کے اندر بھی عمران خان صاحب کو ووٹ دینے کی جو ریشو ہے وہ آصف زرداری صاحب کے مقابلے میں، نواز شریف صاحب کے مقابلے میں زیادہ ہے، جو اس جانب اشارہ کرتی ہے کہ تمام تر ہتھکنڈوں کے باوجود عمران خان صاحب کو، پاکستان تحریک انصاف کو پاکستانی عوام کے دلوں سے
نہیں نکالا جا سکا۔ صورتحال کیا ہے؟ حکومت پاکستانی عوام کے ساتھ کیا کچھ کر رہی ہے؟ آج بظاہر ایک بڑی خوشخبری سنائی گئی اور کہا گیا کہ پیٹرول جناب ہم 74 روپے سستا کر رہے ہیں اور جناب 373 روپے سے 299 روپے کے اوپر لا رہے ہیں، اور باقاعدہ طور پر ٹی وی چینلز کو، اخبارات کو، ویب سائٹس کو ہیڈ لائن بھجوائی گئیں کہ آپ نے ہیڈ لائن یہ لگانی ہے 1 لیٹر پیٹرول 300 روپے سے بھی کم۔ اب اس کا کیا مطلب ہے؟ حضور جب 28 فروری کی تاریخ تھی، جب آپ ابھی اس جنگ کی ثالثی کروانے نہیں پہنچے تھے، تو پاکستان میں پیٹرول پرائسز 250 اور 275 کے درمیان گھوم رہی تھیں۔ اس وقت بھی آپ کم از کم 24 روپے پر لیٹر کا چونا پاکستانی عوام کو لگا رہے ہیں۔ پوری دنیا میں نہ تو اتنا پرائسز میں اضافہ ہوا جنگ کے دوران، اگر کہیں ہوا بھی تو اس وقت انٹرنیشنل سطح پر جو قیمتیں ہیں پیٹرول کی وہ آپ کے سامنے ہیں، کس حد تک پہنچ چکی ہیں۔ لیکن ہم نے لیوی ابھی ختم نہیں کی۔ ایک کمپیریٹیو انالیسس ڈرا کر لیجئے کہ ہماری لیوی پہلے کتنی تھی، اب کیسے پیٹرولیم مصنوعات پر 100 روپے فی لیٹر سے بھی زائد جا پہنچی، عمران خان صاحب کے دور میں کتنی تھی جب بڑے اینکر، ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی شور مچایا کرتے تھے، آج کل کیوں خاموش ہیں؟ تو خوشی کے شادیانے اس کے اوپر بجانے کی بجائے کہ پیٹرولیم مصنوعات جناب 299 روپے پر لیٹر ہو گئی ہیں۔ آپ کو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ 28 فروری کی وہ تاریخ جب پاکستان میں یہ سلسلہ شروع ہوا کہ پیٹرول کی پرائسز ہم نے بڑھانی ہیں، تو بڑھاتے بڑھاتے وہ جہاں تک لے گئے 450 روپے کے آس پاس، واپس لائے تو 250 کے اوپر نہیں لے کر آئے، بلکہ عوام کو یہ بتانے کے لیے کہ 300 سے کم ہے، اسے 299 پر لا کے روک دیا۔ 300 روپے سے کم تو 250 بھی ہوتے ہیں، 300 روپے سے کم تو 275 بھی ہوتے ہیں جو پہلے تھے، لیکن کیونکہ یہ بتانا تھا کہ نہیں جناب بہت بڑا کارنامہ ہے، اخبارات، میڈیا، ٹی وی چینلز کی اسکرینوں کی زینت بنایا گیا کہ ایک پیٹرول 300 روپے فی لیٹر سے بھی کم ہے، لیکن اصل پرائس پاکستان میں 28 فروری کو کیا تھی وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد۔